अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आपका भाई आतिफ इस वक्त बेगमपुरा के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ हजरत ईशान के मकबरे पर आपको ये दिखाने जा रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, ये मकबरा तकरीबन 400 साल पुराना है। आज आपको हजरत ईशान के बारे में बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, हजरत ईशान, जिनका पूरा नाम हजरत ख्वाजा खामद महमूद नक्शबंदी अलमारूफ हजरत ईशान रहमतुल्लाह अलैह है। प्यारे दोस्तों, आपकी पैदाइश सादात घराने में हुई। सैयद सादात ख्वाजा सैयद मीर खामद महमूद बिन शरीफ नक्शबंदी हसनी हुसैनी हजरत ईशान की विलादत 971 हिजरी बामुताबिक 1563 में बुखारा उज्बेकिस्तान में हुई। प्यारे दोस्तों, असल नाम खामद महमूद था। जामिया कमाल और साहिब हालो काल होने की वजह से हजरत ईशान कहा जाता है। उनके वालिद का नाम मीर सैयद शरीफ बिन ख्वाजा जिया बिन ख्वाजा मीर मोहम्मद बिन ताजुद्दीन हुसैन बिन ख्वाजा अलाउद्दीन अतार, ये ख्वाज़म के सादात थे। प्यारे दोस्तों, लफ्ज ईशान फारसी का लफ्ज है जिसके लफ्जी मायनी बड़ी शान वाला है। ये सैयद खामद महमूद को उनके अजमत शान की वजह से हजरत ईशान कहा जाता है। यही नाम उनके असल नाम पर भी गालिब आया। प्यारे दोस्तों, हजरत ईशान का नस्ब वालिद की तरफ से ख्वाजा अलाउद्दीन अत्तार से मिलता है, जो शाह बहाउद्दीन के खलीफा थे। औलाद इब्राहिम मुर्तजा बिन इमाम मूसा काजिम बिन जाफर सादिक हसनी हुसैनी से ताल्लुक है। प्यारे दोस्तों, इब्तदाई तालीम वालिद से हासिल की। 12 बरस की उम्र में कुरान के हाफिज हुए। मदरसा सुल्तानिया में दाखिला लिया और मुख्तलिफ अलूम में महारत हासिल की। 14 साल में मुकम्मल की। अरबी और फारसी पर महारत हासिल की और एक मुकम्मल शेख बने। प्यारे दोस्तों, जब 18 बरस हुए तो ख्वाजा मोहम्मद इसहाक सफेद के हल्का में दाखिल हुए, जिन्होंने सिलसिला नक्शबंदिया में बैत करके आपको मंजिलों की सबहक और वज़ाइफ दिए और मनाजिल सलूक तय करके आपको खिलाफत अता की। इसके अलावा शाह बहाउद्दीन नक्शबंदी ख्वाजा बुजुर्ग से निस्बत अवैसी भी हासिल थी। इनके अलावा हजरत ख्वाजा मोहम्मद के दानी से भी फैज पाया। प्यारे दोस्तों, सूफी ज़ौक़ की वजह से अक्सर सैरो सियाहत में रहते थे। 23 साल की उम्र में आपने मुख्तलिफ शहरों के सफर किए। प्यारे दोस्त, वाशा जो खतलान के करीब है, फिर समरकंद से कंधार से होते हुए काबुल पहुंचे, जहां पहले वुज में ही लोगों पर वज्र की कैफियत तारी हो गई। 2 साल काबुल में क़याम किया। वादी कश्मीर में तशरीफ ले गए, जहां एक मदरसा और खानका कायम की। फिर आगरा चले गए और अहदे शाहजहां में लाहौर तशरीफ लाए। प्यारे दोस्तों, मैं हजरत ख्वाजा ईशान के बारे में एक आपको दिलचस्प वाकया बयान करता चलूं। प्यारे दोस्तों, जब आप काबुल में तशरीफ फरमा थे तो वहाँ के हाकिम ने आपसे बदतमीजी की और आपको बुला भरा कहा और ये भी कहा कि अगर मैं हूँ तो मैं चाहूँ जैसे आप करते हैं तो मैं आपके कान और नाक काट दूं। इस पर इस फकीर और बुजुर्ग बंदे ने अल्लाह के हजूर दुआ की कि जिस तरह आज तू मुझे कह रहा है, कुछ अरसे बाद तेरे नाक और कान भी ना रहेंगे। हुआ भी कुछ इसी तरह। प्यारे दोस्तों, कि आपकी दुआ ने असर किया और उस शख्स के कान और नाक हाकिमे ख्वाज़न ने काट लिए। जब आप वहां से निकले तो लोग आपको जाने नहीं दिया। प्यारे दोस्तों, आप वहां से काबुल से होते हुए कश्मीर पहुंचे। कश्मीर से आपने दीनी और फलाही काम किए। लोग जोक दर जोक आपके पास आते। प्यारे दोस्तों, इसके बाद आप आगरा चले गए, जहां शाहजहां ने आपको लाहौर भेजवा दिया। प्यारे दोस्तों, शाहजहां के हुक्म से हजरत ईशान लाहौर आ गए और जिस जगह
آپ کا مقبرہ ہے، یہاں ایک باغ اور خانقاہ تعمیر ہوا، یہاں آپ اقامت کرتے۔ قیام لاہور میں حاکم لاہور کا نواب وزیر خان اکثر آپ کے پاس حاضر ہوتا اور آپ کا مرید خاص بھی تھا۔ آپ کا قیام لاہور میں 9 سال رہا، جہاں انہوں نے درس و تدریس اور علوم باطنی کی ترویج کی۔ پیارے دوستو، حضرت ایشان کے معاصرین میں مجدد الافسانی، شیخ عبدالحق مجدد دہلوی، شاہ حسین بلاول قادری، مفتی عبدالسلام، شیخ محمد طاہر نقشبندی اور ملا عبدالحکیم سیالکوٹی شامل تھے۔ پیارے دوستو، حضرت ایشان بے شمار لوگوں کو راہ حق پر گامزن کیا۔ آپ کے 16 خلفاء تھے جنہیں مختلف علاقوں میں لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے مامور فرمایا۔ پیارے دوستو، میں بتاتا چلوں کہ آپ اللہ کے ولی اور ایک کامل شیخ تھے۔ آپ جب بھی اپنے مریدوں سے بات کرتے، اخلاق اور معرفت کی ذکر کرتے۔ پیارے دوستو، لاکھوں غیر مسلموں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اور مسلمان ہوئے، اور لوگ جوک در جوک آپ کے پاس آیا کرتے۔ پیارے دوستو، میں اپنے دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ حضرت ایشان کے مقبرے پر آئیں۔ آپ کے بھائی عاطف نے بھی یہاں پر آئے اور یہاں پر آ کر فاتحہ کی، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں میں نے بھی فاتحہ کی۔ پیارے دوستو، یہاں پر آپ کو سکون ملے گا اور آپ کو محسوس ہوگا کہ اللہ کے ان ولی اللہ نے ہمیشہ لوگوں کی فلاح اور صداقت کی باتیں کی۔ پیارے دوستو، امن اور محبت اور بھائی چارہ بانٹا۔ لوگ یہاں پر جوک در جوک آتے ہیں اور یہاں پر آ کر اپنی دعائیں مانگتے ہیں، اور اللہ کے حکم سے ان کی یہ دعائیں اور مرادیں قبول بھی ہوتی ہیں۔ پیارے دوستو، جی ٹی روڈ UET کے ساتھ بیگم پورے کا علاقہ کئی تاریخی عمارتوں کے حوالے سے مشہور ہے۔ ان عمارتوں میں آج جو میں نے مقبرہ آپ کو دکھایا وہ حضرت ایشان کا سب سے بہترین اور منفرد ہے۔ پیارے دوستو، آپ یہاں پر ضرور آئیے گا۔ ان کا مزار بیگم پورہ میں یتیم خانہ الفرقان لاہور پنجاب کے متعلقہ واقع ہے، اور بہت بلند و بالا گنبد میں قبریں بھی ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں میرے دوستوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو پیارے دوستو لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا اور اچھے کامنٹس بھی دیجیے گا۔ آپ کا بھائی آپ کے کامنٹس کا انتظار کرے گا، اور اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو تو پیارے دوستو اپنے بھائی عاطف کو معاف فرمائیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔